अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वासफ भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वासफ भट्टी ऑफिशियल। नाजरीन, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा FIA यानी कि फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, जो वकला तंजीमों की मुल्की सतह पर सबसे बड़ी बॉडी या एसोसिएशन है, उसके ख़िलाफ़ तहकीकात करेगी। तहकीकात में क्या इल्ज़ाम है? इल्ज़ाम बहुत संगीन है। इल्ज़ाम इंसानी स्मगलिंग का है, यानी कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग, इलीगल ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पीपल। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के कौन से लोग इसमें शामिल हैं, कौन सा स्टाफ, कौन से डॉक्यूमेंट ऐसे लगाए गए हैं, एम्बेसियों में भेजे गए हैं जिससे ये लोग जो हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के मेंबर नहीं थे, वो मुल्क से बाहर चले गए हैं, और कौन से मुल्कों में गए हैं, कितने लोग गए हैं, और शेंजन मुल्कों में कितने लोग गए हैं। FIA किस हद तक इसमें इंक्वायरी कर पाएगी, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का इससे क्या तल्लक है, और दूसरा ये कि कौन से लोग थे जिनके लेटर हेड पैड पे ये लोग जो हैं बल्क की सूरत में जाते रहे हैं, और कौन से मुल्क जो हैं वो क्रॉसपॉन्डेंस में इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन में और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से। इन तमाम मौज़ूआत पर आज की वीडियोज़ में बात करेंगे। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन मुख्तदर अख्तर शब्बीर साहब, जो सिटिंग सेक्रेटरी हैं, उन्होंने फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को खुद एक कंप्लेंट फाइल की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के लेटर हेड पैड पे बहुत सारे लोग जो हैं बल्क की सूरत में शेंजन वीज़े लगवा के मुल्क से बाहर जा चुके हैं और वहाँ से भी आगे स्लिप हो चुके हैं। इससे पहले उनको इन मामलात का कैसे पता चला? एक इंटरनल इंक्वायरी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने की, जिसमें ये सारी चीज़ें जो हैं वो वाज़ह हो गई। अब इन्होंने किया क्या? जब नवंबर 2022 में ये जो सिटिंग कैबिनेट है, ये तकरीबन ये 25वीं कैबिनेट बनती है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की, इन्होंने जब चार्ज संभाला तो इनके इल्म में ये बात आई कि इनके जो पहले जो प्रीडिसेसर थे, यानी कि जो इनसे पहले 24 कैबिनेट वाले लोग थे, उन्होंने या उनके टेन्योर में उनके स्टाफ ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के लेटर हेड पे बहुत सारे ऐसे लोग जो कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के मेंबर नहीं थे और ना ही वो वकील थे। यानी कि इसमें आपने दो चीज़ों को जो है वो बहुत गौर से सुनना है। एक ऐसा इदारा जो कि मुल्की सतह पर सबसे एक सेंसिटिव इदारा है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और उसके साथ उसकी बार एसोसिएशन सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, यानी कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के लेटर हेड पैड पे उस वक़्त के अहदेदारों ने मुख्तलफ लोगों का बल्क की सूरत में, यानी कि एक केस ऑस्ट्रिया का सामने आया है, शेंजन वीज़ा के लिए 39 लोगों का एक लेटर हेड पैड पे इन्होंने लिख के रिकमेंड करके रिकमेंडेशन लेटर जारी कर दिया ऑस्ट्रिया की एम्बेसी को कि ये सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के मेंबर हैं और एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। यानी कि आप ये हिसाब लगा लें कि ये सिर्फ एक एम्बेसी की मैं बात कर रहा हूँ, चूँकि वहाँ पे जब ये लोग ऑस्ट्रिया में गए तो वहाँ से ये आगे स्लिप हो गए, चूँकि शेंजन वीज़ा था, किसी भी मुल्क में जा सकते थे। तो वहाँ की जो ऑस्ट्रियन एम्बेसी है, उन्होंने वापस इनको रिकन्फर्म करने के लिए क्रॉसपॉन्डेंस की सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साथ कि जो लोग आपने भेजे थे, आपकी रिकमेंडेशन पे हमने उनके वीज़े लगवाए हैं, वो लोग तो स्लिप कर गए हैं। तो उस वक्त ये जो सिटिंग कैबिनेट थी, इनके इल्म में ये बात आई। अब इसी तरह की एक क्रॉसपॉन्डेंस जो है वो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन को भी ऑस्ट्रेलिया की जो एम्बेसी है उन्होंने जो है वो भेजी है। इसका मतलब ये हुआ कि ये अभी सिर्फ एक मुल्क की क्रॉसपॉन्डेंस जो है, ये दोनों जो हमारी बार एसोसिएशन इनके पास आई हैं, इसके अलावा पता नहीं कितने केसेस जो हैं वो और आते हैं। अब ऑस्ट्रिया में जो इन्होंने एम्बेसी को जो रेकमेंड करके लोग भेजे थे, उनकी तादाद थी 39, यानी कि 39 लोगों को एक लेटर हेड पैड पे इन्होंने एक ग्रुप बना के जो है वो भेजा, और उनमें 39 में कोई भी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का वकील नहीं था, यानी कि सुप्रीम कोर्ट की का वकील नहीं था और ना ही सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का वो मेंबर था।
اب آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں جب اس لیٹر ہیڈ پیڈ کو جب واپس آسٹریلیا ایمبیسی نے ابھی بھیجا، اس وقت تو ویزے لگ گئے، وہ بندے تو چلے گئے، تو وہ لیٹر ہیڈ پہ جو ریفرنس نمبر لکھا تھا اسی ریفرنس نمبر سے آلریڈی کوئی عام کراسپونڈنس اس مطلب جیسے اداروں میں ہوتی ہے وہ جاری ہو چکی تھی، یعنی کہ وہ فیک تھا، یعنی کہ وہ انہوں نے لیٹر ہیڈ پیڈ بھی فیک بنایا اور جو اس وقت کے عہدیدار سے ان کے سائن بھی فیک کیے اور ریکمنڈیشن لیٹر جو ہے وہ ایمبیسیز کو انہوں نے فیک بھیجے۔ اب جب انہوں نے انٹرنل انکوائری کی تو اس انکوائری بھی ان کو سمجھ آ گئی کہ جو 2022 نومبر سے پہلے کی یعنی کہ 24ویں جو ایگزیکٹو کمیٹی تھی اس کا لیٹر ہیڈ پیڈ اور ان لوگوں کے سائن جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں۔ تو اب انہوں نے انویسٹیگیٹنگ جو ایف آئی اے ہے، فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی، ان کو جو ہے وہ کمپلینٹ سیکرٹری صاحب نے فائل کر دی ہے۔ اب انویسٹیگیٹنگ ایجنسی جو ہے ایف آئی اے وہ اب پروب یہ کر رہی ہے کہ وہ جو 43 لوگ تھے ان کو، چونکہ وہ ایک ہی لیٹر ہیڈ پیڈ پہ سارے ریکمینڈ ہو کے گئے تھے کہ کون سی کمپنی جو ہے انہوں نے جو ہے ان کے ویزا وغیرہ جو ہے سارا پروسیس کروایا ہے اور کس کمپنی نے جو ہے ان کی ٹکٹنگ وغیرہ کروا کے تو ان کو بھیجا ہے۔ میننگ دیر بائے کہ جو پہلے ہم لوگ جو لائر تھے یا لائر کمیونٹی کے جو لوگ تھے ان کی ایک ریکمنڈیشن ہوتی تھی تو یہ ایک کام رہ گیا تھا، یہ ایک ادارہ بچا ہوا تھا جس کا کم از کم ایمبیسی یہ سمجھتی تھی کہ یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کی ریکمنڈیشن پہ جو اصل وکلا حضرات ہوتے ہیں وہ پھر ان کا جو وزٹ ویزا ہوتا ہے یا فیملی ویزا پہ وہ جاتے ہیں اپنی چھٹیوں میں، تو یہ ایک نیا جو ہے وہ سکینڈل سامنے آ گیا ہے۔ اب اگر آپ اصلی لیٹر بھی بھیجیں گے تو پتہ نہیں وہ مانتے ہیں کہ نہیں مانتے۔ ابھی صرف ایک ملک آسٹریا کا کیس سامنے آیا ہے، اب باقی ملکوں کا کیا ہوتا ہے، یہ کتنے لوگ ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ بار ایسوسی ایشن اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جو کہ منسلک ہے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ، انہی کے جو لائر ہوتے ہیں وہ اس کے ممبر ہوتے ہیں، تو اس میں بھی اس طرح کے نیٹ ورکنگ جو ہے وہ چل رہی ہے۔ ایسے مافیاز وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو ہیومن ٹریفکنگ میں، انسانی سمگلنگ میں یا اللیگل جو ٹرانسپورٹیشن ہے لوگوں کی اس میں ملوث ہیں۔ تو یہ بہت ہی ایک سنگین اور قابل افسوس ایک الزام لگا ہے، اور میں امید کرتا ہوں اس بات پہ کہ آنے والے دنوں میں جو فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے وہ اس پہ کوئی جو ہے وہ زبردست قسم کی تحقیقات لا کے، اور جو بھی لوگ اس کے ذمہ دار بنتے ہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ جو ایکٹ آف انڈیویجول ہوتا ہے اس کو تو معافی دی جاتی ہے، لیکن جو ایکٹ اگینسٹ کسی بھی سوسائٹی یا کمیونٹی ہوتا ہے اس بندے کو معافی نہیں ملنی چاہیے۔ تو انہوں نے جو پوری لائر کمیونٹی ہے اور جو پاکستان کی سب سے بڑی لائر باڈی ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، اس کے جو ایک تقدس کو بھی پامال کیا ہے اور اس کو مس یوز کیا ہے، اور اس سے جو ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور پوری لائر کمیونٹی کی جو ہے ایک تو ریپوٹیشن ایٹ سٹیک لگ گئی ہے، دوسرا یہ ہے کہ یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے پاکستان کی ہسٹری میں کہ ہیومن ٹریفکنگ جیسے سنگین جرم میں ہمارے کچھ لوگ جو ہیں وہ ملوث پائے گئے ہیں یا ہمارے کچھ ڈاکومنٹ جو ہیں وہ یوز ہوئے ہیں۔ تو لہٰذا جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی ابھی چونکہ الیکشن ہونے جا رہا ہے تو میں ان سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ جو نیکسٹ باڈی بھی آئے گی وہ اس کو سنجیدگی سے لے اور ان تحقیقات کو جو ہے وہ مکمل کروائے، اور جو بھی لوگ جو ہیں اس میں ملوث ہیں، جو بھی لوگ اس میں گناہ گار ہیں، خواہ وہ کتنے بھی بڑے عہدوں میں، خواہ وہ وکیل ہی ہوں، جن لوگوں نے یہ جعلی لوگوں کو وکیل بنا کے اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے ممبر بنا کے بھیجا ہے، تو ان کے خلاف جو ہے وہ سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے تاکہ پاکستان میں جو لائر کمیونٹی ہے اور بالخصوص جو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے، اس کا جو ایک تقدس ہے، جو ایک انٹیگریٹی ہے، اس کی جو ایک کریڈیبلٹی ہے، وہ نہ ڈیمیج ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔